बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्स अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इसका तर्जुमा है, बेशक अल्लाह तो यही चाहता है ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत कि तुमसे हर किस्म की आलूदगी दूर कर दे और तुम्हें खूब पाक साफ कर दे। ये सूरतुल अहज़ाब की आयत 33, आयत तत्हीर। आज हम इसी आयत मुबारका की गहराई में उतरेंगे, मतलब इसके माने, इसकी अहमियत और ख़ास तौर पर ये जो अहले बैत अतहार की पाकीज़गी का इलाही ऐलान है, उसे समझने की कोशिश करेंगे। जी बिल्कुल। और ये कुरान की आप कह लें उन आयात में से है जो अपने मानों में एक समंदर रखती हैं। सदियों से इस पर बात हुई है, तफासीर है, इल्मी मुबाहिस है और आज भी ये एक रोशनी की तरह है। और देखें, ये सिर्फ कोई आम सफाई सुथराई की बात नहीं हो रही, नहीं, ये तो एक बहुत ही बुलंद मकाम है। रूहानी कमाल, गुनाहों से, हर तरह की फिक्री आलाइश से मुकम्मल पाकीज़गी और अल्लाह से आप समझे एक ख़ास कुर्बत। अच्छा, और इस गहरे मौजू पर जो हमारी आज की गुफ्तगू है, उसका बुनियादी माखज़ है एक तहरीर, द वर्स ऑफ प्यूरिफिकेशन, अहले बैत एंड मॉरल परफेक्शन। तो हमारा मकसद यही है कि इस तहरीर की रोशनी में आयत के माने, मुख्तलिफ तशरीहात और वो जो डॉक्टर अहमद अली बरूही का तज्जिया है ख़ास तौर पर, उसे समझें और ये देखें कि बातनी पाकीज़गी के लिए इसमें क्या पैगाम है। बिल्कुल, और ये समझना बहुत अहम है कि आयत शुरू कैसे होती है। इन्नमा युरीदुल्लाहु, बेशक अल्लाह चाहता है। ये अल्लाह का इरादा है, उसकी मर्जी है। ये कोई आम बात नहीं, ये अल्लाह का वो इरादा है जो हो कर रहता है। और ये इरादा किन के लिए है? अहलुल बैत के लिए, कि उनसे रिच यानी हर किस्म की नापाकी दूर कर दे और उन्हें तत्हीर यानी मुकम्मल पाकीज़गी अता करे। तो ये इंतखाब ही इन हस्तियों की अजमत की बहुत बड़ी दलील है। तो आइए इसी पर बात करते हैं। ये जो लफ्ज़ है तत्हीर, इसका मतलब क्या है? आमतौर पर तो हम पाकी सफाई समझते हैं, क्या कुरान में भी यही मतलब है या कुछ और गहरा है? बुलंदी है जहाँ इंसान ना सिर्फ गुनाह से बचता है बल्कि उसके लिए गुनाह का ख्याल, नाफरमानी का तसव्वुर ही मुमकिन नहीं रहता। ये वो मुकाम है जहाँ इंसान का ज़ाहिर, बातिन, सोच, कौल, अमल, सब कुछ, मतलब सब कुछ अल्लाह की मर्जी के ताबे हो जाता है। हर सांस अल्लाह के खुर्ब की अक्कासी है। ये रूह की हर कजी, हर टेढ़, निफाक, अंदरूनी आलाइश, इन सब से मुकम्मल सफाई है। और ये सफाई, ये तत्हीर अल्लाह की तरफ से अता करदा है। अच्छा, यानी ये आयत फिर अहले बैत अतहार के लिए इसी कामिल पाकीज़गी का एक इलाही ऐलान है, एक सर्टिफिकेट समझ लें अल्लाह की तरफ से। जी बिल्कुल, एक सनद है कि इन हस्तियों को हर किस्म की नापाकी से पाक कर दिया गया, चाहे वो ज़ाहिरी हो, बातनी हो, अकीदे की हो, अमल की हो, नियत की हो, अखलाक की हो, अल्लाह ने उन्हें खूब पाक साफ कर दिया है। शुरू में भी जिक्र किया था कि ये अहलुल बैत हैं कौन, इस पर तो मुख्तलिफ आ रहा है ना? जी हाँ, और यहीं से वो इल्मी मुकालमा शुरू होता है कि इससे कौन मुराद है, मुख्तलिफ मकातिफ फ़िक्र क्या कहते हैं। ये एक बुनियादी सवाल है और इसकी तफहीम आयत के मानी पर असर डालती है। बिल्कुल। तो माखज़ इस हवाले से क्या कहता है? सुन्नी और शिया नज़रियात कैसे बयान हुए हैं? देखिए, माखज़ के मुताबिक सुन्नी उलमा आम तौर पर ये कहते हैं कि चूंकि ये आयत कुरान में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुतहरात के जिक्र के साथ आई है, तो बुनियादी तौर पर अज़वाजे मुतहरात अहलुल बैत में शामिल हैं। लेकिन वो हदीसे किस्सा को भी मानते हैं। वो जो मशहूर रिवायत है चादर वाली, जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली, हज़रत फ़ातिमा, हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुम को जमा किया और दुआ की। तो इस हदीस की रोशनी में सुन्नी नुक्ते नज़र ये बनता है कि अहले बैत का दायरा वसी है, इसमें अज़वाज भी हैं और ये 4 अजीम हस्तियां भी। तो इनके नज़दीक अहले बैत में ये दोनों ग्रोह शामिल हैं। अच्छा, यानी आयत का सियाक और हदीसे किस्सा दोनों को मिलाकर एक वसी मफहूम लिया जाता है। ठीक। और शिया मकतब फ़िक्र का नज़रिया इससे मुख्तलिफ है? जी, शिया उलमा का मौक़िफ़ जैसा माखिज़ में है वो ज़्यादा मखसूस है। वो सही मुस्लिम, तिरमिज़ी, मुस्नद अहमद और कई दूसरी मुस्तनद किताबों की रवायात, ख़ास तौर पर हदीस किस्सा की बुनियाद पर ये कहते हैं कि आयत तत्हीर का नुज़ूल सिर्फ़ और ख़ास तौर पर
पंचतन पाक के लिए हुआ है। पंचतन पाक यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी बेटी सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा, उनके दामाद इमाम अली अलैहिस्सलाम और नवासे इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। उनके नज़दीक ये आयत उन 5 हस्तियों की मासूमियत और हर किस्म के रिज से मुकम्मल पाकीज़गी का इलाही ऐलान है जो अल्लाह की तरफ से तयशुदा है। वो सियाक के बजाय सबब नुज़ूल की रवायात को ज़्यादा अहमियत देते हैं जो इस तखसीस की तरफ इशारा करती हैं। तो ये तो वाज़ेह है कि अहले बैत कौन है, इस पर एक तशरीही इख्तलाफ मौजूद है। लेकिन इस इख्तलाफ के बावजूद क्या कोई मुश्तरक पहलू भी है, कोई ऐसी बात जिस पर दोनों मुत्तफिक हों? जी बिल्कुल, और ये बहुत अहम नुक्ता है। माखिज़ भी इस पर जोर देता है कि ये तशरीही इख्तलाफ अपनी जगह, लेकिन अहले बैत अतहार की अज़मत, उनका बुलंद अखलाकी मुकाम, तक़वा, खुलूस और उम्मत के लिए उनकी हैसियत, इस पर दोनों मकातिब फ़िक्र में गहरा इत्तिफाक है। चाहे फहरिस्त पर इख्तलाफ ना भी हो, जिन हस्तियों का जिक्र दोनों तरफ है, ख़ास तौर पर पंचतन पाक, उनकी पाकीज़गी, अल्लाह से उनका क़ुर्ब और उम्मत के लिए उनका नमूना होना, ये एक मानी हुई हकीकत है। वो इलाही नूर है, अखलाकी कमाल की मिसाल हैं। ये मुश्तरका एहतराम और मोहब्बत तो वाकई बहुत कीमती चीज़ है। अच्छा, अब आते हैं डॉक्टर अहमद अली बरूही के तज्ज़िये की तरफ। माखिज़ में उनका ख़ास जिक्र है। वो आयत तत्हीर को किस तरह देखते हैं? कोई मुनफरिद ज़ाविया है उनका? जी, डॉक्टर बरूही का तज्ज़िया रिवायती तफसीरी बहसों से थोड़ा हट कर है। वो आयत तत्हीर को सिर्फ एक ख़ास गुरोह की फजीलत बताने वाली आयत नहीं समझते, बल्कि वो इसे पूरी इंसानियत के लिए एक अखलाकी कुतुबनुमा, एक मॉरल कंपस करार देते हैं। उनके नज़दीक ये आयत हमें बताती है कि पाकीज़गी का असल मेयार क्या है और अल्लाह से हकीकी कुर्बत का रास्ता कैसा होता है। ये तो दिलचस्प है। वो तहारत यानी पाकीज़गी का कुरानी मतलब क्या बताते हैं? आपने कहा था यह सिर्फ गुनाह ना होना नहीं है। जी हाँ, और यही डॉक्टर बरूही के तज्ज़िये का आप कह लें मरकज़ी नुक्ता है। वो कहते हैं कि कुरान की ज़ुबान में तहारत का असल मतलब सिर्फ गुनाह या ज़ाहिरी गंदगी से पाक होना नहीं, बल्कि मुनाफिकत से पाक होना है। यानी असल पाकीज़गी ये है कि इंसान का बातिन उसके ज़ाहिर की तस्दीक करे। जो दिल में है वही ज़ुबान पर हो, वही अमल से नज़र आए। पाक रूह वो है जो खुद अपने आप से खयानत ना करे, जो कौल फेल के तजाद से पाक हो। वाह, ये तो पाकीज़गी की बहुत गहरी और चैलेंजिंग तारीफ है। मतलब असल इम्तिहान तो खुद से मुखलिस होना है। म्यान तजाद से कासिर थे। यूँ समझें कि उनकी फितरत, उनकी तरबियत, अल्लाह की हिफाजत ऐसी थी कि उनके लिए मुनाफकत, रियाकारी या कौल और फेल में तजाद मुमकिन ही नहीं था। उनकी सोच, उनका कलाम, उनका किरदार, सब में एक मुकम्मल हमा आहंगी थी। वो शफाफियत की उनमें जो अल्लाह को चाहिए। माखिस में डॉक्टर बरूही का कोई कौल भी है जो शायद इसी बात को और वाज़े करता हो। जी, एक बहुत खूबसूरत कौल नकल हुआ है। पाकीज़गी कमाल नहीं, ये बगैर किसी निकाब के जी जाने वाली सच्चाई है। इसका मतलब ये है कि पाकीज़गी ये नहीं कि इंसान फरिश्ता बन जाए, कोई गलती ना हो। नहीं, वो तो मासूमीन का मकाम है। आम इंसान के लिए पाकीज़गी ये है कि वो अपनी हकीकत को, अपनी सच्चाई को, अपनी कमज़ोरियों और खूबियों समेत बग़ैर किसी बनावट, दिखावे या मुनाफ़कत के जिए। जैसा अंदर से हो वैसा ही बाहर से नज़र आए। ये सच्चाई, ये शफाफियत, यही असल पाकीज़गी है। ये समझना कि पाकीज़गी का ताल्लुक मुनाफिकत की नफ़ी से है, ये वाकई एक नया ज़ाविया है, ख़ास तौर पर आजकल जब दिखावा बहुत आम है। यकीनन ये आयत और डॉक्टर बरूही का तज्ज़िया हमें सोचने पर मजबूर करता है कि हम अपनी ज़िंदगियों को देखें। क्या हमारे कौलो फ़ैल में तज़ाद तो नहीं? क्या हम अल्लाह के सामने और लोगों के सामने अलग अलग चेहरे रखते हैं? क्या हम वो बग़ैर निकाब की सच्चाई जी रहे हैं? ये सवालात हमें बातनी पाकीज़गी की तरफ लाते हैं। ये तो हुई नज़रियाती बातें। क्या माखिज़ में इस बातनी पाकीज़गी को, इस बग़ैर निकाब की सच्चाई को हासिल करने के लिए कुछ अमली तरीके, कुछ रहनुमाई भी दी गई है? जी हाँ, बिल्कुल। माखिज़ में चंद अमली नुकात बताए गए हैं जो इस रूहानी सफ़र में मदद दे सकते हैं। गोया आयत तत्हीर के पैगाम को अपनी ज़िंदगी में उतारने के तरीके हैं। पहला, पाक हस्तियों की मिसाल पर अमल करना, यानी अहले बैत अतहार
اور دوسرے نیک لوگوں کے اخلاق، ان کے کردار، صبر، عاجزی، اللہ کے لیے ان کا خلوص، اس کو پڑھیں، سمجھیں اور ان کی پیروی کی کوشش کریں۔ ان کی زندگیوں سے سیکھیں کہ مشکل حالات میں بھی حق اور سچائی کو کیسے تھامے رکھا۔ پاکیزگی کی خواہش نیک نمونوں کو دیکھنے سے بڑھتی ہے۔ صحیح، یعنی صرف محبت کا دعویٰ نہیں، ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش بھی ہو۔ جی بالکل۔ دوسرا نقطہ ہے صرف جسم نہیں، نفس کی صفائی پر توجہ دینا۔ ہم وضو، غسل، ظاہری صفائی کا تو بہت خیال رکھتے ہیں، لیکن اکثر اندر کی صفائی بھول جاتے ہیں۔ ماخذ کہتا ہے وضو دھول دھوتا ہے، توبہ روح کو دھوتی ہے۔ تو گناہوں پر شرمندہ ہونا، اللہ سے معافی مانگنا، استغفار کرنا، آئندہ بچنے کا ارادہ کرنا، یہ روح کی تطہیر کے لیے ضروری ہے۔ حسد، کینہ، تکبر، ریاکاری، یہ جو اندر کی بیماریاں ہیں، ان کا علاج کرنا بھی اسی میں شامل ہے۔ یہ نفس کی صفائی والی بات بہت اہم ہے۔ ہم ظاہر پر تو بہت زور دیتے ہیں، باطن کی گندگی اکثر رہ جاتی۔ اور یہی باطنی گندگی تو نفاق بنتی ہے۔ تیسرا نقطہ اسی سے جڑا ہے، تکلیف اور مشکل میں بھی سچائی کا دامن نہ چھوڑنا۔ دل کی اصل پاکیزگی اور خلوص کا پتہ آسانی میں نہیں، مشکل میں چلتا ہے۔ جب سچ بولنے سے نقصان ہو، جب حق بات سے لوگ ناراض ہوں، جب اپنی غلطی ماننا مشکل ہو، اس وقت بھی سچائی اور دیانت پر قائم رہنا، یہی اصل پاکیزگی ہے۔ یہ بتاتا ہے کہ بننے کا تعلق اللہ سے ہے، اپنے فائدے سے نہیں۔ یہ تو واقعی کردار کی پختگی کا امتحان ہے۔ چوتھا نقطہ، ناپاک صحبت اور ماحول سے خود کو بچانا۔ دیکھیں، ہر ناپاکی مادی نہیں ہوتی۔ کچھ لوگ، کچھ جگہیں، کچھ محفلیں ایسی ہوتی ہیں جو منفی سوچ، غیبت، بہتان، دھوکہ، تکبر، لغو باتوں سے روح کو گندا کرتی ہیں۔ ایسی صحبت اور ماحول سے جان بوجھ کر دور رہنا اپنی روحانی پاکیزگی کی حفاظت کے لیے بہت ضروری ہے۔ یعنی اپنے ارد گرد کے ماحول پر بھی نظر رکھنی چاہیے کہ وہ ہمیں پاکیزگی کی طرف لے جا رہا ہے یا آلودگی کی طرف۔ یقیناً۔ اب پانچواں نقطہ ایک یاد دہانی ہے۔ یاد رکھنا کہ پاکیزگی ایک مستقل عمل ہے۔ یہ کوئی منزل نہیں کہ بس پہنچ گئے اور رک گئے، نہیں، یہ ایک مسلسل کوشش ہے، ایک سفر ہے۔ جیسے جسم کو روز صفائی چاہیے، ویسے ہی روح کو بھی مسلسل اللہ کا ذکر، عبادت، غور و فکر، نیک اعمال سے پاک رکھنے کی ضرورت ہے۔ ماخذ کہتا ہے کہ فرشتے بھی ذکر سے بلند ہوتے ہیں، تو انسان کو تو اور بھی کوشش کرنی چاہیے۔ یہ 5 نکات پاک ہستیوں کی پیروی، نفس کی صفائی، مشکل میں سچائی، بری صحبت سے بچنا اور پاکیزگی کو ایک مستقل عمل سمجھنا، یہ واقعی بہت عملی باتیں ہیں اور ہر اس شخص کے لیے رہنمائی ہیں جو واقعی اپنے باطن کو سنوارنا چاہتا ہے اور آیت تطہیر کے نور سے کچھ حصہ پانا چاہتا ہے۔ بلا شبہ یہ نکات ہمیں عملی زندگی میں پاکیزگی حاصل کرنے کا راستہ دکھاتے ہیں، صرف نظری باتوں سے آگے۔ اب واپس ڈاکٹر بروہی کی طرف آتے ہیں۔ ماخذ میں یہ بھی ہے کہ ان کا انداز صرف تجزیاتی نہیں بلکہ تحریکی بھی ہے، موٹیویشنل جسے کہتے ہیں۔ ان کے کچھ جملے بھی نقل ہوئے ہیں جو بڑا جوش دلاتے ہیں۔ جی ہاں، ان کا انداز بیان واقعی بڑا پرجوش اور متاثر کن ہے، خاص طور پر جب وہ پاکیزگی کی طاقت اور اہمیت کی بات کرتے ہیں۔ جیسے وہ کہتے ہیں، پاکیزگی طاقت ہے، کمزوری نہیں۔ یہ بہت گہری بات ہے کیونکہ اکثر نیکی، سچائی کو لوگ کمزوری سمجھتے ہیں، لیکن بروہی اسے اصل طاقت کہہ رہے ہیں۔ بالکل، یہ اندر کی طاقت ہے، کردار کی۔ پھر وہ کہتے ہیں یہ کیچڑ میں چلنا اور بے داغ رہنا ہے، یہ ہے پاکیزگی کی عملی شکل۔ دنیا کی گندگی، فتنے، گناہوں کے ماحول میں رہتے ہوئے بھی اپنا دامن صاف رکھنا، اپنا کردار بچا کر رکھنا۔ اور ایک اور زبردست جملہ، یہ جھوٹ سے گھرے ہونے کے باوجود جھوٹ بولنے سے انکار کرنا ہے۔ آج کل جہاں سچ مشکل اور جھوٹ آسان لگتا ہے، وہاں جھوٹ سے انکار کرنا، چاہے کچھ بھی ہو، یہ اصل پاکیزگی اور کردار کی مضبوطی ہے۔ اور یہ سب باتیں صرف کہنے کی نہیں ہیں۔ ڈاکٹر بروہی زور دیتے ہیں کہ اہل بیت اطہار ان سب باتوں کا عملی نمونہ تھے۔ انہوں نے صرف پاکیزگی سکھائی نہیں، وہ خود پاکیزگی بن کر دکھایا۔ انہوں نے کیچڑ میں چل کر بے داغ رہنا سکھایا، ہر دباؤ کے باوجود جھوٹ سے انکار کیا، ثابت کیا کہ پاکیزگی ہی اصل طاقت ہے۔ ان کی زندگیاں آیت تطہیر کی جیتی جاگتی تفسیر ہے۔ تو مطلب ان کی زندگیوں کو پڑھنا ہمیں یہ سمجھنے میں مدد دیتا ہے کہ یہ بلند اصول عملی طور پر کیسے ممکن ہیں۔ یقیناً،
اور پھر ڈاکٹر بروہی صرف اہل بیت کی عظمت بتا کر رک نہیں جاتے، بلکہ وہ ہر انسان کو امید دلاتے ہیں، دعوت دیتے ہیں کہ وہ بھی اس پاکیزگی کی راہ پر چل سکتا ہے۔ جی، ان کا یہ پیغام بہت حوصلہ دیتا ہے۔ اور آپ بھی بلند ہو سکتے ہیں۔ اپنی نیتوں کو صاف کریں، اپنی سچائی کو چمکائیں اور ان اہل بیت کی خوشبو میں چلیں۔ یہ ایک کھلی دعوت ہے سب کے لیے کہ مایوس نہ ہوں، بلکہ اپنی نیت خالص کریں، ظاہر باطن ایک کریں اور اہل بیت کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کریں تو روح پاکیزہ اور بلند ہو سکتی ہے۔ اور ان کا وہ آخری جملہ جو ماخذ میں ہے، وہ تو جیسے اس پورے سفر کا نتیجہ اور اللہ کی طرف سے ایک ضمانت ہے۔ واقعی وہ کہتے ہیں کیونکہ جب اللہ کسی روح کو پاک کرتا ہے تو دنیا اسے آلودہ نہیں کر سکتی۔ سبحان اللہ۔ یعنی جو خلوص نیت سے پاکیزگی کا راستہ اپناتا ہے، اللہ سے مدد مانگتا ہے، تو پھر اللہ خود اس کی حفاظت کرتا ہے۔ دنیا کی کوئی گندگی، کوئی فتنہ اسے خراب نہیں کر سکتا۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے پاکیزگی کے طالبوں سے۔ تو اس ساری گفتگو کے آخر میں اگر ہم کچھ اہم ترین باتیں خلاصے کے طور پر ذہن میں رکھنا چاہیں تو وہ کیا ہوں گی؟ ہاں، یہ اچھا رہے گا۔ میرے خیال میں پہلی اور سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ آیت تطہیر صرف تاریخ یا کسی خاص گروہ کی تعریف نہیں، بلکہ یہ پاکیزگی کے الہی معیار کا ایک لازوال بیان ہے، اور یہ یاد دہانی ہے کہ اللہ سے اصل قربت کا راستہ پاکیزگی اور خلوص سے ہی ملتا ہے۔ بالکل۔ دوسری اہم بات اہل بیت اطہار کی حیثیت۔ وہ صرف محترم ہستیاں نہیں بلکہ دنیاوی آلائشوں کے مقابلے میں اخلاقی پاکیزگی، روحانی بلندی اور حق پر قائم رہنے کی لازوال علامتیں ہیں۔ ان کی زندگیاں ہمارے لیے روشنی ہیں۔ تیسرا، پاکیزگی کا اصل مطلب، جیسا ڈاکٹر بروہی نے واضح کیا، صرف گناہ سے بچنا نہیں بلکہ منافقت سے پاک ہونا ہے۔ اصل پاکیزگی تب شروع ہوتی ہے جب نیت، قول اور عمل سچائی سے پوری طرح ایک ہو جائیں، ظاہر اور باطن کا ایک ہونا۔ چوتھا نقطہ، اگرچہ اہل بیت کو اللہ نے خاص پاکیزگی دی، لیکن ہر مومن کے لیے دروازہ بند نہیں ہے۔ خلوص نیت، اللہ کی اطاعت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت کی محبت اور پیروی اور نفس سے مسلسل لڑائی کے ذریعے ہر انسان اس آیت کی برکت، اس کی خوشبو اور پاکیزگی کا کچھ نہ کچھ حصہ پا سکتا ہے۔ یہ ممکن ہے۔ اور پانچواں نقطہ جس پر ہم نے بات کی کہ تشریحی اختلاف اپنی جگہ، اہل بیت کی محبت اور احترام وہ مشترکہ روحانی میراث ہے جو سنی اور شیعہ مسلمانوں کو جوڑتی ہے۔ ان ہستیوں کی عظمت اور پاکیزگی پر سب کا اتفاق ہے، اور یہ محبت امت کو جوڑنے کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ بالکل درست۔ یہ 5 نکات اس گفتگو کا اہم خلاصہ ہیں۔ تو آخر میں ہم آیت تطہیر کے اسی لازوال پیغام کو دہراتے ہیں کہ پاک ہونا صرف گناہوں سے پاک ہونا نہیں، بلکہ اللہ کے سامنے مکمل طور پر شفاف ہونا ہے، بغیر کسی کھوٹ، بناوٹ یا منافقت کے۔ ماخذ میں ایک دعا بھی تھی بڑی خوبصورت جو یہاں بہت مناسب لگتی ہے۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کو اسی طرح پاک فرما جیسا کہ تو نے ان اہل بیت کے دلوں کو پاک کیا، اور ان کی محبت کو اپنی طرف پہنچنے کا ہمارا راستہ بنا دے۔ آمین۔ آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہم آج کی گفتگو ختم کرتے ہیں۔ جاتے جاتے بس ایک سوال آپ کے سوچنے کے لیے چھوڑے جاتے ہیں۔ پاکیزگی کا یہ جو بلند معیار آیت تطہیر میں ہے، اور یہ جاننا کہ اس کا تعلق منافقت کی نفی سے ہے، یہ ہماری روزمرہ زندگی میں خلوص، سچائی اور دیانت کی ذاتی کوشش کو کیسے ایک نئی گہرائی، ایک نئی سمت دے سکتا ہے۔ اور ڈاکٹر بروہی کے الفاظ میں بغیر کسی نقاب کے سچائی جینے کا اصل مطلب ہماری عملی زندگی میں کیا ہو سکتا ہے۔